आका कायनात फरमाते क़यामत का दिन होगा, एक शख्स अल्लाह की बारगाह में आएगा, अल्लाह पाक फरमाएंगे ले जाओ इसको जन्नत में। उसकी बीवी और उसके बच्चे अल्लाह की बारगाह में आ जाएंगे, कहेंगे मौला ये शख्स तो हमारा हक मार कर आया है, ये जन्नत में कैसे जा सकता। अब ये बता रहा हूं, जो अपने बच्चों को कुरान नहीं पढ़ाते, जो अपने बच्चों को तालीम इस्लामिया नहीं दिलाते, जो अपने रसूल की तालीमात से अपने बच्चों को दूर रखकर बैठे हैं, जिनको कोई फिक्र नहीं, फिक्र है तो दुनिया की फिक्र है, फिक्र है तो दुनिया कमाने की फिक्र है, फिक्र है तो दुनिया का नॉलेज दिलाने की फिक्र है, वो कान खोल कर सुन ले ये अपने रसूल का पैगाम और फिर अमल करने की कोशिश करें। उसकी बीवी, बच्चा स्कूल नहीं जाता बीवी से पूछते, बेटी स्कूल नहीं जाती बीवी से पूछते, खाना लेट पका बीवी से पूछते, कपड़े इस्त्री नहीं हुए बीवी से पूछते, जूता पॉलिश नहीं हुआ बीवी से पूछते हैं, घर की सफाई नहीं हुई बीवी से पूछते हैं, मेहमान आए खाना चाय नहीं दी बीवी से पूछते हैं, मगर नहीं पूछते तो ये नहीं पूछते कि तूने आज नमाजें कितनी पढ़ी है, तूने आज कुरान कितना पढ़ा है, तूने आज हजूर की सीरत पर कौन सा सबक पढ़ा है मुझे बता, सैयदा फातिमा ज़हरा की कौन सी सीरत पर आज तूने अमल किया है मुझे बता। पूछा है कभी? पूछा है तो हाथ खड़ा करके कोई एक तो बताए मुझे कि मैंने पूछा है, मेरा दिल ठंडा हो जाएगा। अब सुन लो, फिर कान खोल के सुनो, रसूल का पैगाम सुनो, रसूल का पैगाम। बीवी और बच्चे, ये हदीस सुना रहा हूं, आ जाएंगे कहेंगे अल्लाह ये मुजरिम है, ये मुजरिम है। अल्लाह पाक फरमाएंगे मुजरिम कैसे? वो कहेंगे ये हमारा हक मार कर आया है। क्या? हमारा हक मार कर आया है। अल्लाह पाक पूछेंगे कौन सा हक? अब सुने, हराम का माल औलाद को खिलाने वालों, सूद का माल औलाद के लिए जहन्नम की जो आग इकट्ठी करके जाने वालों, फराद लगाकर दुनिया के प्लाट और कोठियां बनाने वालों, तो सुने मेरे आका की हदीस है, उसकी बीवी और बच्चे आ जाएंगे, वो कहेंगे या अल्लाह ये हमारा हक मार कर आया है। अल्लाह फरमाएंगे क्या? वो कहेंगे नंबर एक, इसने हमें कुरान की तालीम नहीं दी, इस्लाम की तालीम नहीं दी, तेरी शरीयत की तालीम नहीं दी, ये हमारा बाप था। बीवी कहेगी ये मेरा खामन था, सारे काम मुझसे ये सख्ती से करवाता था, मगर दीन का काम इसने कभी हम मुझसे पूछा तक नहीं, नमाज इसने कभी मुझसे पूछी तक नहीं, शरीयत मुतारा और सैयदा फातिमा ज़हरा की सीरत पर इसने कभी मुझे चलने का अदर नहीं किया, सारे काम ये सख्ती से करवाता था, मगर दीन का काम इसने कभी मुझसे पूछा तक नहीं। बेटा और बेटी कहेगी ए अल्लाह तूने हमें इसके घर में पैदा किया और इसका काम था, सारे काम इसने हमें सख्ती से करवाए, मगर दीन और इस्लाम की तालीम न इसने दिलवाई न उस तरफ हमें ले गया। फिर आगे वो औलाद क्या कहेगी? औलाद कहेगी या अल्लाह ये हराम की कमाई हमें खिलाता रहा, ऐ सूद का लेन देन करने वालों, ऐ धोखे का माल बेचकर हराम की कमाई औलाद के पेट में डालने वालों, अपने मुसलमान भाइयों को अल्लाह की मखलूक को ठगने वालों। अब वो औलाद कहेगी, हदीस सुना रहा हूं, ऐ अल्लाह ये मुजरिम है, ये हमें हराम की कमाई खिलाता था, इसने तेरी मखलूक का हक मारा, धोखे दिए हमारे लिए और हराम की कमाई हमारे लिए जमा करके दे आया, ये मर गया और हराम की कमाई पर हमने अयाशियां की, गुनाह किए। अल्लाह पाक को गुस्सा आ जाएगा, अल्लाह पाक को गुस्सा आ जाएगा और अल्लाह पाक फरमाएंगे इसको पकड़ के मीज़ान अमल पर ले आओ, उसको मीज़ान अमल पर लाया जाएगा। फरिश्ते कौन? फरिश्ते पहाड़ जितनी नेकियां लेकर उस बंदे की
میزان عمل پر آ جائیں گے۔ کس بندے کی؟ جس نے اپنی اولاد کو حرام کھلایا، پھر اسی حرام کی دولت سے بڑے بڑے حج کیے، بڑا خوش ہوا، ہاتھ دوسرے سال عمرے پہ بھی گیا حرام کی کمائی سے، بڑا خوش ہوا۔ اب پہاڑ جتنی نیکیاں اس بندے کی لے کر آئے گا فرشتہ، اللہ پاک فرمائیں گے اس کی نیکی یہاں پہ رکھ دو۔ کس کی؟ جس نے اپنی اولاد کو دین نہیں سکھایا، اسلام نہیں سکھایا، شریعت نہیں سکھائی، اور حرام کما کما کر اپنی اولاد کے لیے اکٹھا کر کے گیا۔ دیکھیے حرام کمانے والے کے لیے کتنا بڑا عذاب ہے۔ ایک تو دنیا میں ذلیل ہوا، دھوکے دیے، بددعائیں لی، فرار کیے، بددعائیں لی، اور دوسرا قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں رسوا ہوا۔ اور جس کے لیے مال اکٹھا کیا وہ بھی اپنے نہ بنے، وہ بھی بے وفا ہو گئے۔ جن کے لیے، جس اولاد کے لیے دوسروں کی اولاد کا حق مارا، میں نے اگر آپ کو ٹھگا ہے تو میں نے کس کا حق مارا؟ آپ کے بچوں کا حق مارا۔ میں نے آپ سے دھوکہ کیا، میں نے آپ کے بچوں کا حق مارا۔ اور جس نے دوسرے کے بچوں کا حق مار کر وہ حق اپنے بچوں کے لیے حرام کی صورت میں اکٹھا کر آیا، پہاڑ جتنی نیکیاں اس کی آئیں گی۔ اب اللہ پاک فرمائیں گے اس کی اولاد آ جائے جو اس کے حرام کی کمائی کھاتے رہے اور گناہ گار ہوئے، کیونکہ وہ اس کی وجہ سے حرام انہوں نے کھایا۔ اللہ فرمائیں گے آؤ اس کی نیکیوں میں سے نیکیاں لے جاؤ اور جاؤ تم جنت میں۔ ادھر سے آئیں گے، یا اللہ اس نے ہمیں تعلیم نہیں دی اسلام کی، اللہ فرمائے گا کتنی نیکیاں کم ہے، یا اللہ ہمارے پاس تو نیکی ہے ہی کوئی نہیں، یہ کچھ دین دل ہمیں تعلیم دیتا تو ہم کو نیکیاں کرتے۔ اللہ فرمائے گا اس کی نیکیوں میں سے جتنی ضرورت ہے تو لے جا اور تو بھی جنت میں جا۔ اب وہ بدبخت خالی کنگال رہ جائے گا، خالی رہ جائے گا، اور اولاد کو دیکھے گا، کہے گا میرے بیٹو تمہارے لیے تو میں نے سب کچھ کیا تھا، تمہارے لیے تو ساری ٹھیکیداریاں چلائی تھی، تمہارے لیے تو 40 من سریا لگا کر 80 من سریے کا بل بنا کر مالک کو دیا تھا، تیری خاطر ہی تو بیٹا 100 بوری سیمنٹ کی لگائی تھی اور 150 بوری کا بل بنا کر دیا تھا، تیرے لیے تو 4 مزدوریاں تھی، مالک کو 9 مزدوریاں بنا کر پیش کی تھی ہیں، اور بیٹا تیرے لیے تو 4 نمبر اینٹ لگائی تھی اور 1 نمبر اینٹ کا بل بنا کر مالک کو دیا تھا اور اس سے پیمنٹ لی تھی ہیں، اور بیٹا تیرے لیے تو 2 نمبر امرود بیچے تھے 1 نمبر قیمت پر، اور بیٹا تیری خاطر ہی تو پنچر 1 ہوتا تھا، 4 پنچروں کا بل بنا کر دیتا تھا کہ 4 پنچر لگائے، میرے بیٹا تیرے لیے تو انجن کی سیلیں خراب ہوتی تھی، میں کہتا تھا پورا انجن خراب ہے اس کا بل لے لیتا تھا تیرے لیے، میں نے کون سا برا کیا تمہارے لیے، آج تم نے مجھے پھنسا دیا۔ وہ کہیں گے جا جا جہنم میں، آج ہمیں تیری ضرورت نہیں، تو نے دنیا میں ہمارے ساتھ بھی خیانت کی، اپنے رب کے ساتھ بھی خیانت کی۔ اور پھر حدیث میں آتا ہے وہ کہے گا ہائے ہائے، کہ ہائے میری گردن پر میرے گناہ کا کوئی بوجھ نہیں، آج میری گردن پر میری اولاد کے گناہوں کا بوجھ ہے، اور آج میں اپنے گناہوں کی وجہ سے جہنم میں نہیں جا رہا، آج میں نے اولاد کی وجہ سے جہنم کا ایندھن بننا ہے، اور اولاد جس کی خاطر دنیا میں ساری مصیبتیں اور مشکلات اٹھائی تھی، آج وہ مجھے پھنسا کر خود جنت میں چلی گئی اور میں تن تنہا اب جہنم کا ایندھن بننے جا رہا۔